कराची, बड़ा शहर, बड़ा मुकाबला। एमक्यूएम की मेयर और डिप्टी मेयर की कुर्सी पर गिरफ्त मजबूत। कौन कैसे निजाम चलाएगा? फारूक सत्तार कहते हैं लंदन बयान से कंफ्यूजन खत्म हो गई। ना तनख्वाह ना इकामा, सऊदी अरब में फंसे पाकिस्तानी मजदूर परेशान, हुकूमत बेहिस, मुतासरीन को सिर्फ ज़बानी तसल्लियाँ। मकबूजा कश्मीर में 47वें रोज़ भी कशीदगी, अब तक 87 कश्मीरी शहीद, 8000 से ज़ायद ज़ख्मी। मगरिब का दोहरा मयार, हुकूक़े निस्वा के चैम्पियन बुर्कीने से खौफज़दा, पाबंदी के बावजूद लिबास की मकबूलियत में 2 गुना इजाफा। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूँ अंबर शमसी। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान की जामात है और पाकिस्तान से ही चलाई जाएगी, ये तो थे फारूक सत्तार के अल्फाज कल अपनी ही उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में। और कायदे तहरीक ने प्रेस रिलीज़ में भी ऐलान किया कि पार्टी की तंजीम साजी, फैसला साजी और पॉलिसी साजी के मुकम्मल इख्तियारात राबिता कमेटी के सुपुर्द कर दिए गए हैं। लेकिन मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के लंदन में मौजूद रहनुमा वासे जलील ने कहा कि जमात के फैसलों की तौसीक पहले भी कायदे तहरीक करते आए और आइंदा भी वो ही करेंगे। तो क्या आज कराची में होने वाले बल्दियाती इंतखाबात में कौन से एमक्यूएम को वोट दिया, लंदन वाले या कराची वाले? और फिर इंसदादी दहशतगर्दी की मुंतज़िम अदालत में पुलिस ने सानहा 12 मई का अबूरी चालान पेश कर दिया, जिसमें एमक्यूएम के नामजद मेयर वसीम अख्तर को बाकायदा नामजद किया गया। वसीम अख्तर जेल से वोट देने आए, लेकिन क्या 2 करोड़ आबादी के शहर को भी जेल से चला पाएंगे? इस पे मज़ीद तफसील से बात करेंगे हम एमक्यूएम के सीमा फारूक सत्तार से। लेकिन पहले सुनते हैं वासे जलील का ये क्लिप जो उन्होंने एक प्रोग्राम में इंटरव्यू देते हुए कहा। कम से कम मुझे अपनी ज़ात से लेके और पार्टी के हवाले से तमाम जिम्मेदारान उस पर मुझे कोई इबाम नहीं है। राब्ता कमेटी पाकिस्तान है, राब्ता कमेटी लंदन है, उसके अराकीन हैं और यकीनन जब भी कोई पॉलिसी मैटर होता है, उस पर कोई इश्यूज होते हैं तो उस पर डिस्कशन किया जाता है और उस डिस्कशन पे यकीनन जब भी कोई हमें फैसला लेना होता है तो उस पर कायदा अल्ताफ भाई से जो है उस पर तौसीक ली जाती है। ये तौसीक पहले भी जो है वो इससे पहले ली गई है, तौसीक हमेशा ली जाएगी इंशाल्लाह, और मैं समझता हूँ कि इसमें कोई कन्फ्यूजन नहीं है। फारूक सत्तार साहब, क्या अब कन्फ्यूजन ख़त्म हो गई जब से ये प्रेस रिलीज सामने आई थी कायदे तहरीक की जानिब से कि पॉलिसी साजी वगैरह ये सब अब राबिता कमेटी ही करेगी कराची से? मेरे ख्याल में वैसे तो कल की हमारी प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद ही ये अभाम या कन्फ्यूजन ख़त्म हो जाना चाहिए कि एक मरतबा ये फ़ैसला किया गया है कि अब फ़ैसले यहाँ पर होंगे, लंदन में नहीं होंगे। तो ये मैसेज काफ़ी है, बहुत वाज़ेह है और बहुत क्लियर है। अच्छा, अब इसके बाद राब्ता कमेटी के स्ट्रक्चर को हम डिफ़ाइन करें, पाकिस्तान में राब्ता कमेटी कितनी है, लंदन में राब्ता कमेटी कितनी है। चलें, उस बयान से फिर कन्फ्यूजन हुआ जो लंदन से आया, तो आज सुबह प्रेस रिलीज़ आई है, उसमें मेरे ख़्याल में मज़ीद इस कन्फ्यूजन को और अभाम को और क्लियर कर दिया गया और कह दिया गया कि भाई ये फ़ैसले जो कल किए गए, जिसका ऐलान हुआ, उसको एंडोर्स किया गया। तमाम कारकुनों से अपील कर दी गई है कि वो राब्ता कमेटी पाकिस्तान के साथ ताउन करे, राब्ता कमेटी के साथ ताउन करें। और ज़ाहिर है कारकुनान का 99% बल्क पाकिस्तान में है, कराची, हैदराबाद, सक्खर, मीरपुर ख़ास, नवाब शाह में है। तो मेरे ख्याल में मैसेज इज़ वेरी लाउड एंड क्लियर, देयर इज़ नो एम्बिग्यूटी, एक पॉलिसी फ्रेमवर्क मौजूद है। लेकिन राबिता कमेटी के जो फैसले हैं इसकी तौसीक फिर कायदे तहरीक ही करेंगे? देखें, मैं ये समझता हूँ कि जब कायदे तहरीक ने एक मरतबा ये कह दिया, अपील कर दी कि भाई जो वो बात कर रहे हैं, फ़ैसले कर रहे हैं, आप उनका हाथ बटाएं, आप उनके साथ ताउन करें, तो मेरे ख़्याल में इसकी ये जो तशरीह है इसकी ज़रूरत ही नहीं है। दिस प्रेस रिलीज़ इज़ मोर देन इनफ टू गिव गारंटी टू, मतलब ये कि इस बात का यकीन दिलाएं कि अब इसमें कोई अभाम नहीं है। जो ये तौसीक वाली शिक है वो अपनी जगह पर है, उसका इतलाक़ जो इस वक्त सिस्टम ऑपरेशनल है उस पर नहीं है। और देखिए, हमने भी ये इक़दाम उस वक्त किया था ना कि जब बात हद से आगे चली गई थी, जब पाकिस्तान की वहदत सलामती पर बात आ गई थी, जब पाकिस्तान के वजूद पर बात आ गई थी ना, तो फिर ज़ाहिर है कि हमने ये इक़दाम किया और अपने फ्री विल के साथ किया
کوئی ہم پہ دباؤ نہیں تھا, کوئی انفلوئنس نہیں تھا. تو میرے خیال میں اس کو میں بار بار کلیئر کر رہا ہوں. اور لیکن جو آپ کلیئر تو کر رہے ہیں, لیکن لنڈن کا سیکریٹریٹ تو موجود ہے, وہاں سے تو وہ آپریٹ کر رہے ہیں, اور آپ کیسے ان کو بالکل علیحدہ تو نہیں کر سکتے؟ دیکھیں, جو سیکریٹریٹ ہے اس میں کنوینر ہے ندیم مسرت صاحب یا واسع جلیل صاحب یا مصطفیٰ عزیز آبادی اس کے ممبر ہیں. تو ہم نے تو نہیں کہا کہ مشورے کے لیے تو پوری دنیا سے ہم نے کہا ہے کہ ہم مشورے پوری دنیا سے لیں گے, جہاں سے مشورے آئیں گے, جو دینا چاہے گا ہمیں ضرورت پڑے گی ہم لیں گے. تو ہماری پالیسی سازی میں مشوروں کا تو عمل دخل شامل ہوگا, لیکن فیصلے ہم یہاں پر کریں گے. اور ہم نے اس کو یہ نہیں کہا کہ یہ ہمارا عارضی فیصلہ ہے, یہ وقتی فیصلہ ہے. یہ بہت سارے لوگ اس میں اگر مگر کی جو مینگنی ڈال رہے ہیں دودھ کے اندر, اور ایک سفید دودھ کے کلر کو خراب کر رہے ہیں, دودھ کو خراب کر رہے ہیں, میں ان سب سے یہ گزارش کروں گا کہ اس طرح کے ہم بیانات نہ دیں. میں اینکرز جتنے ان سے بھی یہ ریکویسٹ کروں گا کہ وہ بھی جو ہم نے اپنے لیے اسپیس لی ہے, اس اسپیس میں آج ہمیں ایک کامیابی بھی ملی ہے. ہمارے میئر, ڈپٹی میئر, چیئرمین, وائس چیئرمین, مبارک ہو آپ کو اس پہ. شکریہ. لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ جو ووٹ دیے گئے ہیں وہ لنڈن کی ایم کیو ایم کو دیے گئے ہیں یا پاکستان کی ایم کیو ایم کو دیے گئے ہیں؟ دیکھیں, کہا گیا رابطہ کمیٹی کو دیے گئے ہیں, ٹھیک ہے, اور رابطہ کمیٹی پاکستان ہی تو آپریٹو پارٹ ہے رابطہ کمیٹی کا, جہاں آپ کو آپریٹ کرنا ہے. کیونکہ دیکھیں, ایک جملہ میں نے کہا تھا کہ ہم پاکستان کی سیاست کر رہے ہیں اور پاکستان میں سیاست کر رہے ہیں, اور ایم کیو ایم پاکستان میں رجسٹرڈ ہے. اور جو مسئلہ ہے جس کی وجہ سے ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے وہ صحت ہے قائد کی, بانی الطاف حسین کی. وہ ان کے فیصلوں میں جو اضطراری پن ہے وہ ہے, جو ذہنی دباؤ یا تناؤ ہے, جو کیفیت ہے, یہ ساری باتیں تو بڑی ہم نے اس کا اعتراف کیا ہوا ہے نا. یہ ایک مسئلہ ہے جس کی وجہ سے اس طرح کی وہ توجہ دیں گے اس کو. لیکن اس سے پہلے بھی 1992 میں قائد تحریک علیحدہ ہوئے تھے فیصلہ سازی سے, اور پھر 3 ماہ بعد دوبارہ وہ آ گئے تھے واپس. تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ 3 مہینے بعد دوبارہ سے واپس وہ شامل ہوں گے ڈیسیجن میکنگ میں؟ یہ ہمارا عزم, ہمارا یقین, ہمارا اعتماد, اور جس کنوکشن کے ساتھ یہ بات ہم نے کی ہے, اس کو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کو ٹائم فریم میں اس کو پابند کروں گا؟ ایک بہت سینسیٹیو, بہت حساس ہماری ضرورت ہے, پاکستان کی ضرورت ہے. یہ ہم نے ملک کے بارے میں کوئی اس طرح کی بات نہ آئے, پاکستان کے استحکام کو کوئی نقصان نہ پہنچے, لوگوں میں اس حوالے سے کوئی کنفیوژن نہ آئے, ملک کے دشمن کو کوئی فائدہ اٹھانے کا موقع نہ ملے. ہم نے تو ایک بڑے مقصد اور بڑے کاز کے لیے فیصلہ کیا. ورنہ اس سے پہلے بھی ایسی باتیں جو نامناسب تھیں, جس کو بانی تحریک نے ایڈمٹ بھی کیا ہے کہ ہاں یہ نامناسب تھی, اور ریٹریکٹ بھی کیا. تو یہ معافی بھی مانگی, ہاں معافی مانگی, ریٹریکٹ کیا, پھر ویسے ہی بیان دیا. تو اس کا مطلب اٹ از پرپیچویٹنگ. یہ چیز, یہ مسئلہ جو ہے مستقل ہے, یہ عارضی نہیں ہے. تو ایک مسئلہ اگر مستقل ہے تو آپ اس کو آپ کنفرم کرتے ہیں کہ یہ مستقل فیصلہ ہے. ظاہر ہے جب مستقل مسئلہ ہے تو اس کا مستقل حل نکلے گا. تو میرے خیال میں اس کے مستقل حل ہی سے تو یہ سارا ہمارا فیصلہ جڑا ہوا. ہم نے تو اس مسئلے کے حل کے لیے فیصلہ کیا ہے. اور اگر اس مسئلے کا آپ کو لگتا ہے کہ جو لندن میں جو ایم کیو ایم کے رہنما ہیں وہ آپ کی جو ریالٹی ہے, جو پاکستان میں جن چیزوں سے آپ ڈیل کر رہے ہوتے ہیں, اس سے ناواقف ہیں؟ نہیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری 30-35 سالوں کی رفاقت ہے, ہم نے ساتھ کام کیا ہے. تو میں نہیں سمجھتا کہ وہ ہماری کوئی ذہنی ہم آہنگی نہیں ہوگی. ہماری ذہنی ہم آہنگی ہے, اور کوئی بھی اقدام ہم یہاں کرتے ہیں تو انہیں یہ ضرور معلوم ہے کہ ہم تحریک کے وسیع تر مفاد میں, ہم تنظیم اور جماعت کے وسیع تر مفاد میں, ہم ہمارے ووٹرز اور جو کراچی کے عوام بالعموم اور پاکستان کے مظلوم عوام بالخصوص, اور یہ جو اسٹیٹ آف پاکستان ہے, ہم اس کے مفاد میں یہ فیصلے کر رہے ہیں. ہم اس اپرچونٹی کو جو 9 مہینے پہلے ہمیں محروم کیا گیا تھا کہ میئر کا الیکشن نہیں ہونے دیا گیا, اب وہ اپرچونٹی آئی ہے. ہم اس سیاست کو اب پیچھے رکھ کر, الزام تراشی کو, اس کے جوابی الزام کو, ہم نے اس مسئلے کا آپ کو ایک حل دے دیا. اور جب تک یہ مستقل طور پر یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا, یہ پالیسی, اس کا کوئی ٹائم نہیں ہے. تو میں اس کو فاروق صاحب آپ نے میئر کا الیکشن کی بات کی, ابھی جو غیر حتمی نتائج سامنے ظاہر, وسیم اختر آپ کے کینڈیڈیٹ جو ہیں وہ فاتح ہیں.
لیکن مجھے بتائیے کہ جیل سے وہ اتنے بڑے شہر کو کیسے چلائیں گے, کس طرح سے یہ ممکن ہوگا؟ یہ تو پورے شہر کو بھی سوچنا ہوگا. جنہوں نے وسیم اختر کو پابند سلاسل کیا ہے انہیں بھی سوچنا ہوگا اور انہیں بھی یہ دیکھنا ہوگا اور کوئی نہ کوئی راستہ تو نکالنا ہوگا. دیکھیں ویئر دیر از اے ول دیر از اے وے. اب جیل کے اندر پابند سلاسل ایک نامزد میئر اب میئر بنی گیا ہے تو اس کو کراچی کے شہریوں, کراچی کے مسائل اور اس کے حل کرنے کا جو اپیریٹس ہے اس تک رسائی دینی ہوگی, ایکسیس دینی ہوگی. کراچی کے شہریوں جو مسائل کی تہہ میں دبے ہوئے ہیں, جن کا جینا اجیرن ہو گیا ہے, صفائی کا مسئلہ لے کے, پانی کا مسئلہ لے کے, نکاسیات کا مسئلہ, لیکن اتنا وہی بات ہے نا کہ اتنا بڑا شہر ہے, اتنے سارے مسائل ہیں, تو وہ ایک جیل سے تو یہ کام نہیں چلا جا سکتا. آج بھی وہ ایک عبوری چالان پیش ہوا تھا جس میں وسیم اختر کو نامزد کیا گیا تھا. دیکھیں بے روزگاری ہے, اب ان کو نامزد کیا گیا یہ تو مسائل ہیں, لیکن وہی میں کہہ رہی ہوں کہ 12 مئی کا جو عبوری چالان ہے وہ پیش کیا گیا تھا, وسیم اختر نامزد بھی کہیں گے تو کب, وہ تو ظاہر ہے اب اس وقت عدالت میں معاملہ جائے گا, یہ تو لمبا کھینچا چلا جائے گا. تو کس طرح سے جیل سے چلا سکیں گے؟ اتنے زیادہ مسائل ہیں کراچی کے. وزیر اعلیٰ میرے ساتھ بیٹھے ہیں, میں ان کو ایک چاک آؤٹ کر کے دے دیتا ہوں. ہمارے ساتھیوں نے اس کا حل ڈھونڈا ہوا ہے کہ جیل میں کیسے ایک سیکریٹریٹ بنے گا, ان کی کاؤنسل کی جو اہم میٹنگز ہوگی اس میں ان کی کیا پریزنس کی ضرورت ہوگی, کوئی عوامی مسائل کی کچہری اگر ہفتے میں یا مہینے میں ایک بار ان کو کرنی ہے تو اس کا کیسے انتظام کیا جائے گا, اور جو دیگر مسائل ان کو کسی فیکس کے ذریعے سے, ان کے ای میل کے ذریعے سے, سوشل میڈیا کے ذریعے سے ان کو یہ ایکسیس دینی ہوگی ان کے لوگوں تک, اس کو مانیٹر کر لیا جائے. اور اس میں اگر کوئی ایسی بات ہوتی ہے جو پاکستان کے آئین یا قانون کی نظر میں, یہ تو جدید دور ہے, نیا زمانہ ہے, ڈسٹنس ڈز ناٹ میٹر. یو کین ناٹ کیپ اے میئر away from his constituency and his constituents and his people. فاروق صاحب نیوز وائز سے بات کرنے کا بہت بہت شکریہ, لیکن وقت ہوا ہے بریک کا. ویلکم بیک ٹو دا شو. گزشتہ ہفتے ہم نے سعودی عرب میں پھنسے پاکستانی مزدوروں جن کو ان کی کمپنیوں نے تنخواہوں کی ادائیگی روک دی تھی مشکلات کا ذکر بھی کیا تھا, اور پروگرام میں ہم نے ایک ایسے مفلس پاکستانی مزدور کی پر اسرار حالت میں موت پر خصوصی رپورٹ بھی پیش کی تھی. اس پروگرام کے بعد ہمیں سعودی عرب میں مقیم پاکستانیوں نے بہت سے پیغامات اور ویڈیوز ہمیں بھیجے, ہمارے نیوز پیج پہ بھیجے, اور ایک ویڈیو ہم آپ کو دکھائیں گے ابھی. جناب نواز شریف صاحب, ہم تقریباً 1 سال سے عدالت میں بھی گھوم رہے ہیں اور سفارت خانے میں بھی گھوم رہے ہیں, لیکن ہماری کوئی داد رسی نہیں ہو رہی. جو بھی ہے وہ ہمارا مسئلہ حل کیا جائے. ہم 1 سال سے تنخواہوں کے بارے میں اور اپنے حقوق کے بارے میں لڑ رہے ہیں, لیکن ہماری کوئی بات سننے والا نہیں ہے, نہ سفارت خانے والے اور نہ اپنا مکتب عمال والے. 5-7 ماہ سے جو ہے ہمارا کیس بھی چل رہا ہے, اس کا بھی فیصلہ ہونے کے نزدیک نہیں آ رہا. ہر بار یہی بولا جاتا ہے کہ نیکسٹ ویک اگلے ہفتے آ جاؤ, لیکن اس کے بارے میں ہمیں کوئی معلومات نہیں ہو رہی ہے. اس لیے سفارے والوں کو بولا جائے کہ ہمارے بارے میں بھی کچھ سوچیں اور ہمارا مسئلہ جو ہے وہ جلد از جلد حل کروانے کی کوشش کریں. ہمارے ساتھ نہ کوئی اقامہ ہے, نہ کوئی قانونی چیز اس نے ہمارے کو نہ کمپنی پرووائڈ کر رہی ہے, نہ اپنا سفارہ پرووائڈ کر رہی, بس ویسی زبانی یقین دہانی کرا رہی ہے. جتنے بھی آپ لوگوں نے گرانٹ کا اعلان کر رہے ہو اس کمپنی کے لیے, اس کمپنی میں خدا رہا ہم بھی پاکستانی ہیں, ہم لوگوں کا بھی آواز بنی ہے, ہم بھی سمندر پار پاکستانی ہیں. ہم اگر ٹیکس دیتے سب چیزیں کرتے تو کم از کم آپ لوگ بھی ہمارے آواز بنے. ہم تقریباً 40 سے 45 بندے جدے میں ایک نجی کمپنی میں کام کرے جس کا نام ہے انٹرنیشنل بلڈنگ سسٹم. ہمارا CEO جو ہے وہ انجینئر حمام, اس کا نام ہے انجینئر حمام. ہمارے کو وہ بھی خرچہ نہیں دے رہے, یہ لوگ بھی سفارے والا بھی مدد نہیں فراہم کرے. مکتب عمل میں ہم تقریباً 7 مہینے سے ذلیل ہو رہے, کہہ رہے آ جاؤ دوسرے ہفتے آ جاؤ. ہمارے کو تو سمجھ ہی نہیں رہے کہ کیا کریں. خدا رہا ہم لوگوں کا بھی آواز بنی ہے. یہ ویڈیو آپ نے بھی دیکھی, میں نے بھی دیکھی. ان کا پیغام تھا میاں نواز شریف کو, وزیر اعظم کو, کہ ان کے مسائل سلجھائیں. اس وقت لائن پر ہمارے ساتھ موجود ہیں اوورسیز پاکستانی کے منسٹر پیر سید صدر الدین ہاشمی صاحب, راشدی صاحب. راشدی صاحب, آپ بتا سکتے ہیں کہ آپ پچھلے ہفتے سعودی عربیہ گئے تھے, تو اب تک کیا آپ نے کوششیں کی, کیا حالات میں بہتری ہوئی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم.
یہ بہت اہم ایشو تھا جس پہ پرائم منسٹر صاحب میاں محمد نواز شریف صاحب نے خود کہا تھا کہ جا کے اس ساری چیز کو ریزالو کریں. تو میں جب ہو کے آیا تھا ادھر سے اس میں منسٹر ہیلتھ سے بھی ملاقات ہوئی, لیبر منسٹر سے بھی ملاقات ہوئی, ڈی جی لیبر سے بھی ملاقات ہوئی ادھر. تو بہت اچھے ایک ماحول میں بات ہوئی اور میں نے کیمپس بھی وزٹ کیے تھے جہاں پہ لیبر کے ساتھ بھی ملاقات ہوئی. لہٰذا انہوں نے یہ کہا تھا ادھر کی حکومت کے ایک اپنی ہے لیبر لا ہے, اس کے بعد کورٹ میں جاتے ہیں, 1 مہینے کے بعد اس میں اپیل میں جاتی ہے پارٹی جو دوسری آپ کے جو امپلائرز ہیں. تو اب یہ کل کی لیٹسٹ نیوز یہ ملی ہے کہ کورٹ نے آرڈر لیبر کے حق میں دیا ہے کہ جتنے بھی ان کے کانٹریکٹرز ہیں, امپلائرز ہیں, وہ ان کی پیمنٹ کریں جلد از جلد. اب پروسیجر جو ہے وہ 1 مہینے کے فالو کرنے کا ہے, وہ 1 مہینہ شروع ہو گیا ہے سمجھے کل سے. لیکن اس معاملے کو جی راشدی صاحب لیکن اس معاملے کو اب بہت مہینے 8-9 مہینے گزر چکے ہیں اور یہ کافی بری حالات میں ہیں. ہم نے بھی ابھی ایک کلپ چلایا تھا جو جدہ میں کچھ ایسے کنسٹرکشن ورکرز موجود تھے, وہ بھی بہت دیر سے انتظار کر رہے تھے کہ ان کو معاوضہ ادا کیا جائے. تو یہ جو کیمپ آپ نے جو لگائے ہیں اس میں کتنے مزدور موجود ہیں؟ میری گزارش سنیں, یہ ساری چیز طے بھی ہو گئی ہے, اللہ نے چاہا تو ان کی ایک پائی مل جائے گی. مگر اب کمپنی اور پالیسیز ساری ادھر گورنمنٹ کی اور اوپر سے آئل پرائسز گر گئی ہیں. اور یہ بھی ذہن میں ضرور رکھیں کہ جو یمن کے اندر تھوڑا انسرٹن ایک ماحول پڑوس میں بن گیا سعودی عرب کے, وہ بھی امپیکٹ آ رہا ہے. تو یہ سب چیزوں کو اگر سامنے دیکھیں, میں نہیں سمجھتا کہ یہ ہمارے جو لیبرز ہیں یہ تھوڑے دن کی ان کو ضرور ہوگی تکلیف, مگر انشاءاللہ تعالیٰ یہ اس تکلیف سے نکلیں گے. ان کی ایک پائی انہوں نے کہا کہ ہم ان کے ایسیٹس بھی بیچ کے کمپنیوں کے دیں گے. جو لیبر منسٹر تھا انہوں نے ہمیں باقاعدہ وعدہ کیا ہے کہ سپٹمبر تک ان کے ایسیٹس بھی ہم بیچ کے ان کے ساری رقم واجبات ادا کریں گے. اور اس انٹرم پیریڈ میں جب تک فیصلہ عدالت کا فیصلے کا انتظار ہوگا تب تک کیا کام کیا جائے گا؟ انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہیلتھ فیسلٹی ان کو دیں گے, ان کے حکام میں اگر ہو گئے ہیں ایکسپائر وہ بھی ہم کر کے دے دیں گے. ان کو کوئی پولیس والا نہیں گرفتار کرے گا. ان کو آپشنز بھی ہم دے رہے ہیں, کمپیوٹر کی ویب سائٹ کھول دی ہے جس کے اوپر ان کو دوسری متبادل کوئی نوکری ہے وہ بھی ان کو کہنے کے لیے انہوں نے کہا ہے ہم لوگ کریں گے آفر. تو یہ نہیں ہے کہ انہوں نے نہیں کیا, وہ کوآپریٹ بالکل کر رہے ہیں سعودی گورنمنٹ. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان ہمارا اپنا ایک ملک ہے, وہ میں نہیں سمجھتا گورنمنٹ کسی بھی طریقے سے نگلیکٹ کرے گی. اور یہ ذہن میں رکھیں, انڈیا کے, بنگلہ دیش کے, فلپینز کے, انڈونیشیا کے, سری لنکا کے سارے ادھر لیبر ان سارے کیمپس میں ہیں, پاکستانی بھی ہیں. جی راشدی صاحب اگر آپ لائن پہ رہیے گا, ہمارے رپورٹر خرم شہزاد اس وقت اسٹوڈیو میں موجود ہے. خرم نے ایک رپورٹ کی تھی جو لیبر تھے انہوں نے شاید اپنے آپ کو خودکشی بھی کی تھی. خرم ان کی کیا اپڈیٹ ہے؟ جو ہم نے پچھلے ہفتے رپورٹ چلائی تھی آپ ہی کی خصوصی, تو کیا بنا تھا؟ ان کی لاش واپس نہیں لانے دینے کی اجازت تھی. یہ میری آج ہی بات ہوئی ہے ان سے, ابھی تک ان کی جو ڈیڈ باڈی ہے وہ ابھی تک واپس نہیں ہے پاکستان پہنچ سکی. ان کا کہنا یہ ہے کہ ان کے کچھ جو وہاں ریلی میں جو آفیسر تھا وہاں پہ سعودی آفیسر, اس نے سائن کرنے تھے ڈاکومنٹس پہ اور وہ چھٹیوں پہ تھا, اور اس کی چھٹیوں کے ہونے کی وجہ سے ڈیڈ باڈی ڈیلے ہوگی اور ابھی تک وہ غالباً واپس نہیں آئے. جب وہ واپس آئیں گے وہ سائن کریں گے اور اس کے بعد جو ہے وہ ڈیڈ باڈی تھرو پراپر چینل پاکستان پہنچے گی. ہماری رپورٹ کے باوجود, ان کی تمام اس کے ان کی فریادوں کے باوجود حکومت کی طرف سے ابھی تک ان کو کوئی ایسی مدد نہیں ملی جس سے یہ پروسیس جو ہے وہ اس کو جلدی ہو جائے اور جلدی کوئی ایک خاص مدد مل جائے ان کو اور اس کے تحت وہ ڈیڈ باڈی واپس آ جائے. ان کی آج بھی وہی حالت ہے جو آج سے 1 مہینے پہلے تھی. 31 جولائی کا غالباً یہ واقعہ ہے اور ابھی 1 مہینہ ہونے کو آ رہا ہے. ابھی تک وہ بیچارے ایسے ہی رو رہے ہیں ڈیڈ باڈی کے بغیر, اس کی تدفین ہونی ہے, ابھی تک کچھ بھی نہیں ہوا اس سلسلے میں. راشدی صاحب معاوضہ بھی ادا کرنا تھا جو وزیر اعظم نواز شریف نے اعلان بھی کیا تھا, کتنوں کو معاوضہ مل گیا ہے؟ یہ دیکھیں کلیم تھا تقریباً 8,000 کچھ سمجھے 9,000 کا کلیم تھا, جس میں سے 70% کو رقم مل گئی ہے. باقیوں کی کسی کے نمبر غلط ہے, کانٹیکٹ کے کسی کے ڈاکیومنٹس میں کوئی نہ کوئی آگے پیچھے ہو گیا نام, تو ویریفیکیشن کے بغیر تو حکومت بھی نہیں دے گی. تو ویریفائی کر کے پیسے مل گئے. یہ ذہن میں رکھیں کہ یہ بالکل وعدہ کیا اور یہ پیسے ملیں گے جن کے کلیمز ڈالے ہیں. اچھا, جو ہم نے ابھی جدہ سے ہمیں کچھ جو پاکستانی کنسٹرکشن ورکر سے ہمیں جو ویڈیو ملی, انہوں نے کہا تھا کہ جو جدہ میں جو پاکستانی قونصل خانہ ہے انہوں نے خاص مدد نہیں کی.
और ये मामला काफी रिपोर्ट भी हो चुका था जो सऊदी प्रेस में। नहीं, मैं कह रहा हूँ जो जमीनी हकायक है वो तो मैं भी देख के आया हूँ, और ह्यूमनली जो पॉसिबल है वो हमारे CWs भी और एम्बेसी में काउंसिल जनरल साहब भी, और मैं समझता हूँ एम्बेसडर साहब ने भी हत्तुल इम्कान कोशिश की है कि वो भी जितने भी कॉन्टेक्ट हैं और जितने भी लोग इस वक्त तकलीफ में, सबकी लिस्ट फहरिस्त पूरी सही तरीके से बनाए। इसमें ये नहीं हो कि कोई क्लेम डबल भी हो रहा है कि 2 भाई हैं तो वो 2 आदमियों के नाम दें इधर, ऐसे भी नहीं है। सबको क्लेम मिलेगा तो वो ऑब्जेक्शन वाली बात हमारी तरफ से नहीं है, हुकूमत की तरफ से। हुकूमत कोऑपरेट करिए, एम्बेसी कोऑपरेट करिए, CWs उधर कैंपों में खुद विजिट कर रहे हैं और एक लिस्ट बना रहे हैं। इसमें मैं नहीं समझता कि कमी पेशी रही है। 1 विंडो ऑपरेशन कर दिया है हर एम्बेसी की। आपकी देखें जितने भी नीचे हैं काम करने वाले, 1 विंडो ऑपरेशन में उनको कहा कि जी चले मेहरबानी करके राउंड द क्लॉक कंप्लेंट के लिए बॉक्स बना के नंबर दे दिया है। ये फैसिलिटीज होंगी, मगर थोड़ा जरूर मैं समझता हूँ ये कानून उस मुल्क के अंदर है, उसको फॉलो तो जरूर करेंगे। राशिद साहब, न्यूज़ वाइज से बात करने का बहुत शुक्रिया। और खुर्रम, ये मामला बहुत देर से चल रहा है, बल्कि इंटरनेशनल कम्युनिटी जो मीडिया है उन्होंने भी उठाया है, लेकिन इसमें जैसे अब और भी राशिद साहब ने भी मेंशन किया था कि और भी जो नेशनैलिटीज़ हैं इसमें इंडियंस, फिलीपींस के हैं, वो भी शामिल है। तो ये जो लेबर इश्यूज़ हैं और मिडिल ईस्ट में, ये तो काफ़ी देर से मामला चल रहा है। देखिए, मामला काफ़ी देर से चल रहा है हुकूमत, और वजह और हुकूमत को इस पे बहुत पहले से कुछ करना चाहिए था, एक्शन लेना चाहिए था, जो उन्होंने नहीं लिया। लेकिन जब बात खलीज की आती है, जब बात सऊदी अरेबिया की आती है, तो सऊदी अरेबिया और पाकिस्तान की जो आपस की रिलेशनशिप है, जो ताल्लुकात हैं, हम उसको बरादराना कहते हैं, हम बड़े करीबी हैं। ये कह रहे थे कि सऊदीज़ कहते हैं कि पाकिस्तान हमारा अपना है। स्टार्ट ऑफ मुझे तो ये इंप्रेशन मिला कि जैसे पाकिस्तान की कॉलोनी है, जो कि यकीनन वो समझते हैं, या शिकार के लिए भी आते हैं, ऐसा है। लेकिन जब बात आती है पाकिस्तान को फ़ायदा पहुँचाने की या पाकिस्तानियों को फ़ायदा पहुँचाने की, तो वहाँ पर सऊदी हुकूमत स्लो हो जाती है। और पता नहीं क्यों हमें ये फीलिंग्स आती हैं कि जिस तरह पाकिस्तानी हुक्मरान उनके दरबार में जाके कोई इस तरह की बात नहीं कर सकते जिस तरह के पाकिस्तानी अवाम को फ़ायदा पहुँचे। जैसा कि अभी इन्होंने खुद इंडियंस का जिक्र किया, इंडिया के लिए सऊदी फरमानरवा ने खुद खुसूसी अहकामात जारी किए हैं कि जो इंडियन लेबर्स को मसाइल दरपेश हैं उनका फौरी हल किया जाए। उन्होंने सऊदी एयरलाइंस को डायरेक्शंस दी है कि जो इंडियंस वापस जाना चाहते हैं उनको फौरी तौर पर सऊदी एयरलाइंस वापस लेके आए। उन्होंने अपने तो इंडियन हुकूमत जो है उन्होंने मदद की है, हालांकि हमारे बरादराना ताल्लुकात शायद ज़्यादा हों। एग्जैक्टली। थैंक यू सो मच फॉर टॉकिंग टू अस, कमिंग टू द स्टूडियो। खुर्रम, उम्मीद है कि आपकी रिपोर्ट की मज़ीद हम फॉलो अप करवा सकें, उस फैमिली की मदद करवा सकें। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत नेशनल एक्शन प्लान और कराची की सूरत हाल पर इजलास हुआ। इजलास में सूबों और इंटेलिजेंस इदारों में कोऑर्डिनेशन बेहतर बनाए जाने का फ़ैसला भी किया गया। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत होने वाले इजलास में आला सियासी और अस्करी क़यादत ने शिरकत की। इजलास में फ़ैसला किया गया कि नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद में रुकावटें दूर करने के लिए सूबों और इंटेलिजेंस इदारों में कोऑर्डिनेशन बेहतर बनाई जानी चाहिए। फाटा इस्लाहात कमेटी की सिफारिशात भी सियासी और अस्करी क़यादत के सामने रखी गई। इजलास में कराची की सूरत हाल भी ज़ेर गौर आई। मकबूजा कश्मीर में सूरत हाल बदस्तूर कशीदा है। श्रीनगर में मुजाहिरीन पर भारतीय फोर्सेस की फायरिंग से 2 कश्मीरी ज़ख्मी हो गए। मीरवाइज़ उमर फारूक ने अक़वाम मुत्तहिदा और यूरोपीय यूनियन से हालात का नोटिस लेने के मुतालबा किया है। मकबूजा कश्मीर में भारतीय कठपुतली इंतज़ामिया के जुल्म सितम के 50 दिन मुकम्मल होने को हैं। वादी में निज़ाम ज़िंदगी मुअत्तल है। कई नौजवान पैलेट गन का शिकार होकर बीनाई से महरूम हो गए। भारत मुखालिफ मुजाहिरों का सिलसिला भी जारी रहा। अब वक्त हुआ है ब्रेक का। उसके बाद बुर्कीनी पर फ्रांस में पाबंदी। मग़रिब में बुर्कीनी पर पाबंदी के बाद ख़वातीन की आज़ादी और दोहरे मेयार पर एक बहस छिड़ गई है। देखिए इस रिपोर्ट में। आज़ादी का दोहरा मयार बेनकाब। फ्रांस में औरतें ना पहने बुर्कीनी ना पहने नकाब। फ्रांसीसी हुक्काम एक बार फिर आज़ादी निस्वा को जब्त करने के मुर्तकिब। बुर्कीनी लफ्ज़ बुरका और बिकनी के इम्तिजाज से बना है। ये लिबास ख़वातीन में समंदर पर नहाने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है और इस लिबास में सिर्फ चेहरा, हाथ और पाँव दिखाई देते हैं। बुर्कीनी हर मजहब और कल्चर की ख़वातीन में यकसा मकबूल है।
फ्रांस के शहर कान के मेयर ने मुल्क में बढ़ती हुई मजहबी इंतहा पसंदी और दहशतगर्दी के वाक़यात को वजह बनाते हुए कान के साहिलों पर ख़वातीन के बुर्कीनी पहनने पर पाबंदी आयद कर दी है। कान के मेयर के इस ऐलान के बाद फ्रांस के मजीद 15 शहरों ने भी इस पर पाबंदी लगा दी है। फ्रांस के वज़ीर आज़म ने इस पाबंदी का दिफा करते बुर्कीनी को सेक्युलरिज्म के कानून के मुनाफी करार दिया, जबकि कनाडा के वज़ीर आज़म ने कनाडा में बुर्कीनी पर पाबंदी के इम्कानात को मुस्तरद कर दिया। फ्रांसीसी हुक्काम ने बुर्कीनी पहनने पर 38 यूरो का जुर्माना आयद किया है, जिस पर अल्जीरिया के दौलतमंद बिजनेसमैन रिचर्ड नेजिक ने यह जुर्माना अदा करने का ऐलान किया है। आहदा जनेती, जो बुर्कीनी नाम को अपना ट्रेडमार्क करार देती हैं, का कहना है कि पाबंदी की परवाह न करते हुए ख़वातीन में बुर्कीनी की मकबूलियत बहुत बड़ी है और इसकी फ़रोख्त में 200% इजाफा हुआ है। बुर्कीनी पर पाबंदी के बाद दुनिया में ख़वातीन की आज़ादी पर बढ़ते हुए हमलों के खिलाफ बहस भी छिड़ गई है। ख़वातीन के लिबास पर इतनी सियासत क्यों? मज़ीद जानने के लिए हम बात कर रहे हैं खालिद ज़हीर से। खालिद ज़हीर साहब, आप बता सकते हैं कि अच्छा बुर्कीनी नकाब, इसमें यूरोपियन यूनियन में इसको इतनी बुरी नज़र से इनको क्यों देखा जाता है? मेरा ख्याल है कि ये एक रद्द अमल है जो हद से ज्यादा बढ़ गया है, और इतना ज्यादा बढ़ गया है कि ये लोग ये भूल गए हैं कि ये रद्द अमल खुद अपने उनके उसूलों की खिलाफ वर्जी है। यानी इसमें कोई शक नहीं है कि बाज़ सूरतों में, बाज़ जगहों पर बाज़ लोगों ने ऐसे तशद्दुद के मुजाहरे किए हैं जिसमें उन्होंने इस्लाम का नाम लिया है, और लोगों के अंदर ज़ाहिर है कि इसके नतीजे में इस्लाम के बारे में यूरोप में कुछ सवालात उठ गए हैं। लेकिन इसका ये हरगिज़ मतलब नहीं है कि वो तमाम मुसलमानों के साथ यकसा सलूक करें, उनसे नफ़रत करें, उनके मजहबी शायर और तौर तरीक़ों के बारे में वो मनफी किस्म के क़वानीन पास करें। ज़ाहिर है कि जब यूरोप और मगरिब इस बात के अलमबरदार बनते हैं कि हमें तमाम इंसानों को आज़ादी देनी है कि वो अपने ख्यालात, अपने मजहबी नज़रियात और जो कुछ भी वो सही समझते हैं उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारें, बशर्ते कि दूसरे लोग उनकी आज़ादी से मुतासिर ना हों। तो जाहिर है कि इस उसूल के नतीजे में ये ज़रूरी है कि अगर मुसलमान ख़वातीन ये महसूस करती हैं कि उन्हें अपनी आज़ादी को बरकरार रखते हुए अगर बाहर आके कुछ मामलात करने हैं तो उनका एक मखसूस लिबास होगा, तो इस पर पाबंदी लगाना सिरे से किसी उसूल के मुताबिक काबिल कबूल नहीं है। और इसमें यह भी नहीं लगता कि एक तरफ से फिर ये मज़ीद मार्जिनलाइज करेगा मुसलमानों को जो यूरोप में रहते हैं, क्योंकि ये सिर्फ बुर्कीने पे पाबंदी तो नहीं लगी, इसमें जर्मनी में, बेल्जियम में नकाब पे भी तो पाबंदी है कई शहरों में। देखिए, मार्जिनलाइज्ड भी हो जाएंगे मुसलमान, खुद वो बहुत अच्छे मुसलमानों की सर्विसेज से अपने आप को महरूम कर रहे हैं, और ये अहमक लोग ये समझ नहीं रहे हैं कि इसके नतीजे में जिस शिद्दत पसंदी को वो चाहते हैं कि ख़त्म हो, उसमें इजाफा होगा। किस तरह से इजाफा होगा? यानी जो मॉडरेट मुसलमान हैं वो भी ये महसूस करेंगे कि इसका मतलब ये है कि वेस्टर्नर्स इस्लाम को बाकायदा टारगेट किए हुए हैं और वो उसके खिलाफ अपनी मुहिम चला रहे हैं, कानून साजी कर रहे हैं, मुसलमानों को अपने ममालिक में उनकी मजहबी नज़रियात के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने से रोक रहे हैं। इससे आप जानते हैं कि इंसानों के अंदर एक नफरत, एक हिकारत, एक नेगेटिव थिंकिंग पैदा होती है। तो न जाने इनको कौन लोग ये मशवरा दे रहे हैं। सच्ची बात ये है कि अगर ये लोग समझदार होते तो बैठकर ये गौर करते कि कौन लोग हैं कि जो इंतशार फैला रहे हैं, मुसलमानों में से कितने लोग हैं कि जो शिद्दत पसंद हैं और तशद्दुद को अपना तरीक़ा इख्तियार किए हुए हैं, और उन्हें ये बात मालूम हो जाती कि एक बड़ी तादाद, अक्सरियत मुसलमानों की ऐसी है कि जो इस तरह के तौर तरीक़ों से अपने आप को बिल्कुल दूर रखे हुए हैं, और वो वेस्ट का, फ्रांस का, बरतानिया का एक बाकायदा मुस्बत मामानी हिस्सा बनना चाहते हैं। बल्कि आप ये भी देखें कि अब ये बीच पे ऐसा जो लिबास बुर्कीनी है पहन कर जाना मासूम सी तफरीह है, बल्कि उन जो ख़वातीन पहनती है वो अपने आप को आज़ाद महसूस करती हैं कि हम इंजॉय कर सकते हैं, अ डे एट द बीच। तो एब्सोल्युटली
एब्सोल्युटली। और आप देखें ना, एक और बड़ा वेस्ट से हमने ये उसूल सीखा है कि आपके मुआशरे में ऑल्टरनेटिव पॉसिबिलिटीज होनी चाहिए, मुतबादिल इम्कानात होने चाहिए। तो अगर आपकी बिकनी है जिसमें कि आप कंफर्टेबल महसूस करते हैं, तो अगर इसके मुकाबले में एक और लिबास आ रहा है तो आपको तो इसको वेलकम करना चाहिए कि इस पॉजिटिव कंपटीशन में जो जिसको इख्तियार करना चाहे अपनी मर्जी से इख्तियार करे। ये बिल्कुल समझ में नहीं आ रही कि इनका ये जो शदीद रद्द अमल है इसकी बुनियाद क्या है। खालिद ज़हीर साहब, इस्लामिक स्कॉलर, हमसे करने का बहुत बहुत शुक्रिया। बरतानिया में इस्लामोफोबिया की एक और मिसाल, जहाज़ में बैठे मुसाफिर मुसलमान लड़की को स्कार्फ पहना देकर दहशतगर्द समझ बैठे। अमले ने लड़की और उसके 2 भाइयों को जहाज़ से उतार दिया। लंदन की एक निजी एयरलाइन ने स्कार्फ पहने एक मुसलमान लड़की मरियम और उसके 2 भाई इटली जाने के लिए सवार हुए तो जहाज़ के मुसाफिरों ने उन्हें दहशतगर्द समझते हुए मोबाइल में दाइश से मुतल्लिक मवाद देखने के झूठे इल्ज़ामात लगाए। जहाज़ के अमले ने उन तीनों को जहाज़ से उतार कर पुलिस के हवाले कर दिया। ताहम कागजात की जांच के बाद उन्हें दोबारा जहाज़ पर जाने की इजाज़त मिल गई। मरियम का कहना था कि महज स्कार्फ पहना देखकर जहाज़ में मौजूद तमाम लोगों ने उस पर शक किया, जिसके बायस उनको अमले और पुलिस के नारवा रवैये का भी सामना करना पड़ा। अब वक्त हुआ है छोटे से वक्त। वेलकम बैक। क्लासिकल, फोक, पॉप, क्या क्या कहें, हर तरह का हुनर लिए पाकिस्तानी मशहूर गुलकार सज्जाद अली की आज अपनी 50वीं सालगिरह मना रहे हैं। जहां को है बताना बेबी, ओ बेबी, तेरी मर्जी नहीं चलनी ओ बेबिया, ओ बेबी। 1993 में बेबिया से शोहरत पाने वाले हरफन मौला सज्जाद अली ने आज अपनी जिंदगी की निस्फ सेंचुरी मुकम्मल कर ली। क्लासिकल, फोक, पॉप जो भी गाया उसे अमर कर दिया। अपने मद्दाहों के लिए कभी लारी अड्डा के बीच में आने की दुहाई दी, कभी किड़किड़ की सदा लगाई। सज्जाद अली का पहला एल्बम 1979 में रिलीज हुआ। सज्जाद अली ने बतौर डायरेक्टर अपने गानों की म्यूजिक वीडियोस भी बनाई और पाकिस्तानी फिल्म में भी अदाकारी और हिदायतकारी के जौहर दिखाए। हो रंग लागा थारे पनड़े को, शेरे वाले पनड़े को। कभी रंग लागा, कभी हर जुल्म तेरा याद है जैसे गाने गाकर सज्जाद अली ने अपने मद्दाहों के दिल मोह लिए। मैं डूब रहा हूँ, अभी डूबा तो नहीं हूँ, है वादा फरा। समाजी राब्तों की दुनिया में ट्विटर मकबूल, लेकिन ट्विटर पर कौन कितना मकबूल, किसके कितने मदा, जानिए इस रिपोर्ट में। की मकबूलियत से शायद ही किसी को इनकार हो। दुनिया भर में समाजी राब्ते जोड़े रखने और आज़ादी राय का इजहार करने वाले अफराद का ट्विटर पसंदीदा प्लेटफॉर्म है। अमेरिका की मशहूर गुलकारा केटी पेरी ट्विटर पे सबसे ज्यादा मकबूल हैं। उनके फॉलोअर्स की तादाद 92 मिलियन है। बॉलीवुड के सुपरस्टार अमिताभ बच्चन और इंडिया के वजीर आजम नरेंद्र मोदी की भी ट्विटर पे धूम है। बिग बी बॉलीवुड पर राज करने के बाद ट्विटर पर भी राज कर रहे हैं। इनके फॉलोअर्स की तादाद 2 करोड़ 20 लाख है, जबकि मोदी जी अपने बयानात की वजह से काफी मकबूल हैं। इनके फॉलोअर्स की तादाद भी 22 मिलियन से ज्यादा है। अब कोई मोदी जी को बताए कि इतने फॉलोअर्स के बाद 2 बोल प्यार के ही बोल लिया करें। इनसे थोड़ा पीछे हैं किंग खान, जिनके फॉलोअर्स की तादाद तकरीबन 2 करोड़ 9 लाख है। अगर बॉलीवुड की हसीनाओं की बात की जाए तो दीपिका पादुकोण सबसे आगे दिखाई देती हैं। न सिर्फ सबसे ज्यादा मुआवजा लेती है, बल्कि ट्विटर पर लोगों की दिलों की रानी भी हैं। इनके फॉलोअर्स की तादाद 1.5 करोड़ से जायद है। पाकिस्तान में ट्विटर पर इमरान खान सबसे आगे हैं और इनके फॉलोअर्स की तादाद 41 लाख है, जबकि मारूफ एंकर और सहाफी हामिद वीर के 23 लाख फॉलोअर्स हैं। मेरे अमिताभ और केटी पेरी जितने फॉलोअर तो नहीं हैं, लेकिन मेरा ट्विटर हैंडल है @AmberRShamsi। उस पर मुझसे रब्ता कर सकते हैं। इसके अलावा हमारा न्यूज़ वाइज का फेसबुक पेज भी है, जिस पर हमें सऊदी माइग्रेंट्स ने वीडियोस भी भेजी थी और वो हमने अपने प्रोग्राम में शामिल किया रखा था। हमें मज़ीद पैगामात आप भेजते रहें, हम प्रोग्राम में शामिल ज़रूर करेंगे। देखते रहिए डॉन न्यूज़।